बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे बहन और भाई, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अगर अब तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चाहते हैं कि आपको प्यारी प्यारी ऐसी वीडियोस मिलती रहें, या आपकी हौसला अफजाई होती रहे, या आपकी परेशानियाँ ख़त्म हो, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नंबर 2, अगर आपको इस्तिखारा रूहानी इलाज की ज़रूरत है, अपनी इस बहन से रब्ता करें, इंशाल्लाह आपकी भरपूर मदद की जाएगी। नंबर 3, आज जो मैं अमल बताने लगी हूँ, कम अज़ कम हमारे पास जब 100 से ज़्यादा कमेंट्स एक ही अमल के लिए आ रहे हों, तो हमारी पूरी कोशिश होती है कि हम इस अमल के बारे में आपसे बात करें, वजीफ़े के बारे में बात करें। तो शुरू करते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी प्यारी हदीसें जो मैं शुरू करती हूँ आपको सुनाना, तो प्लीज़ आपसे गुजारिश है कि आप भी हमारी प्यारी प्यारी हदीसों को राह अल्लाह करें, अपने लिए सदका जारिया करें, ताकि और लोगों का भी भला हो सके। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने रोज़ा रख कर भी बदजुबानी झूठ न छोड़ा, तो अल्लाह ताला को इसका खाना पीना छोड़ देने से कोई फायदा नहीं, कोई ज़रूरत नहीं। अब आप खुद सोच लेंगे, अगर आपने झूठ ही बोलना है, चुगली बखेली या बुराई करनी है, बदजुबानी करनी है, तो फिर अल्लाह पाक कहते हैं कि मैं दिलों के तक़वों को देखता हूँ। तो अगर आप रोज़ा रखते हो, अल्लाह से फरियाद दुआ करते हो, तो मैं आपके दिल को देखता हूँ। क्या ही मज़ा हो गया आप सारा साल रोज़े रखें, सारा साल नहीं रखते तो कम से कम 6 माह रोज़े रखें। तो ये अल्लाह ताला ने असूल बनाए हैं ना, तो ज़रूर इस चीज़ को समझें, झूठ ना बोलें, किसी का दिल ना दुखाएं। आज के बहुत प्यारे वजीफ़े की तरफ चलते हैं, आप बहन भाइयों की बहुत ज़्यादा फरमाइश पे, और मुझे बहुत खुशी होती है कि मैं आपको वो तरीका बताऊं जो वाकई बरहक और सच्चा, और जिससे वाकई आपको फ़ायदा पहुंचता है। ये वजीफ़ा जो मैं आपको बताने लगी हूँ, या अमल में आपको तरीका बताने लगी हूँ, वक्त इतवार, पीर, जुमा, जुमेरात, ये टाइम मगरिब, जोहर। उसके बाद आप दिनों का हिसाब मैंने आपको पहले भी समझाया है, रखा करें कि दिन जो हों वो इस्लामी दिनों के 1 तारीख से लेकर 20 तारीख तक हो, ठीक है। तो इन दिनों में अमल करना, प्यार के लिए, अपने प्यारों को मनाने के लिए, अपने नाराज जो रिश्ते हैं उनको अपने पास मुसख्खर और तस्खीर करने के लिए, ताकि वो आपसे मिलें, ताकि आपके दिल को सुकून हो, ताकि अल्लाह पाक जो उनसा है, अल्लाह ताला को पसंद है ना मोहब्बत, चाहत, प्यार, आपसी मोहब्बत अल्लाह ताला को पसंद है। शरीयत का थोड़ा ख्याल रखा करें। नेक नीयत जब किसी की अच्छी हो तो यकीन माने अमल से, अगर आप दुआ भी वैसे कर लेंगे तो वो भी कबूल हो जाती है। किसी एक से आपको बहुत ज़्यादा उन्स है, बहुत ज़्यादा आपको प्यार है, उसको तस्खीर करने के लिए मैं अमल आपको बताने लगी। कोई कितना भी सख्त है, नाराज़ है, उसने आपका दिल तोड़ा हो, दिल दुखाया हो, कोई अपना प्यारा इतना है पर आप उसके बगैर रह नहीं सकते। माँ अपने बेटे के लिए, मियाँ बीवी जो हैं वो भी ये अमल कर सकते हैं, जो बहनें भाई हैं जिनकी शादी नहीं हो रही वो भी ये अमल कर सकते हैं, जो निकाह के ख्वाहिशमंद हैं तो वो भी ये अमल कर सकते हैं। हराम मकसद के लिए प्लीज़ मेरा कोई अमल ना किया करें, मुझसे एक दफ़ा इजाज़त ज़रूर लिया करें अमल से पहले। जो मेरा आपको कोशिश करें ये अमल शुरू करें, आप गुस्ल कर लें, गुस्ल नहीं किया या कर सकते तो फिर वक्ती तौर पे तो आप वज़ू कर लें। वज़ू के बाद आपने 1 प्याले में पानी लेना है और उसमें अर्के गुलाब थोड़ा सा लेना है, 1 डोरी लेनी है सुरख रंग की। सुरख रंग की डोरी नहीं है तो धागा बना लें 2-4, उसको जब आप फोल्ड और बेंड करेंगे तो वो एक डोरी की शक्ल बना लेगा या उसकी शेप में आ जाएगी। अब आपने आंखों को बंद करके तसव्वुर करके नाम लेके, आपने तसव्वुर करके नाम लेके आपने अमल शुरू करना है। पढ़ना आपने सबसे पहले आयतल कुर्सी 3 मरतबा, अल्हम्दु शरीफ सूरह फातिहा 3 मरतबा, अव्वल आखिर दुरूद शरीफ 7 मरतबा, या वदूदू की तस्बीह कम अज कम 99 मरतबा, या 72 मरतबा, या 101 मरतबा,
اگر بہت کم کریں تو 33 مرتبہ، اس سے کم نہ کریں۔ آپ اس کے بعد اس پانی کے اوپر جو عرق غلاب والا ہے اس کے اوپر دم کریں، اس ڈوری کے اوپر دم کریں اور پانی میں چھوڑ دیں۔ ٹھیک ہے، یہ آپ کا ایک طریقہ جو اپنے پیاروں کو، اگر کسی بہن کو شادی کا مسئلہ ہے یا آپ کو کوئی پریشانی ہے تو 5 کیلے لیں، 5 کیلوں پر عمل کریں۔ 5 کیلو میں سے اگر کسی کو رشتوں کا مسئلہ ہے، کسی کو اپنی پسند کے رشتے وہ کروانا چاہتے ہیں اس کا مسئلہ ہے، یا کوئی ایسا مسئلہ ہے، یا آپسی محبت ہمسایوں کا مسئلہ ہے، ماں باپ بہن بھائی کا مسئلہ ہے، وہ آپسی محبت تسخیر کرنا چاہتے ہیں، رزق یا کوئی ایسا مسئلہ ہے یا کوئی ایسی پریشانی ہے، تو 5 کیلوں پر بالکل اسی طرح پڑھائی 5 کیلوں کو پانی کے اندر چھوڑ دیں۔ کیل سٹیل کی لیجئے گا، کیل سٹیل کی، کیل کا جو سائز ہے وہ کم از کم 1 انچ ہونا چاہیے، اور کیلیں جو ان سی ہیں آپ نے 5 لینی ہیں۔ اب ان کو پانی میں آپ چھوڑ دیں، عرق غلاب میں۔ جب تک آپ کی وہ کیلیں پانی میں رہیں گی، وہ ڈوری جو ان سے آپ نے بنائی ہے وہ پانی میں رہے گی، اس وقت تک جس کو آپ مسخر کرنا چاہتے ہیں، جس کو آپ بلانا چاہتے ہیں، تو وہ اس کا دل یا وہ ایسا محسوس کرے گا جیسے بہت پانی ہے، بہت اس کو بے چینی بیقراری ہوگی۔ نام لے کے پڑھائی کریں، انشاءاللہ 1 دن کا یہ عمل ہے، ضرور کیجیے گا۔ 3 دن تک ویسے کر سکتے ہیں، زیادہ طاقت کے لیے تو 1 دن کافی ہے۔ اب 1 کیل آپ نے نکال کے آپ نے رشتہ کرنا ہے جہاں پر ان کے گھر گرا دیں، یا پھر ان کے گھر آپ کسی جگہ پر ٹھوک دیں، یا پھر آپ کو وہ گھر بھی نہیں ملتا یا کوئی ایسا مسئلہ ہے تو مسجد میں، اگر آپ کو یہ بھی نہیں لگتا اپنے گھر کے دروازے کے پاس جو اونچی جگہ مطلب کہ دیوار میں آپ کیل کو ٹھوک دیں۔ جب تک وہ کیل 1 کیل کا استعمال کریں، زیادہ کیلوں کا نہیں کریں۔ یہ احتیاطاً 5 کیلیں اس لیے بتائی ہیں کہ کوئی گر سکتی ہے، کوئی گم ہو سکتی ہے، مگر ایک وقت میں جب اس کو بلانا ہو، جب اس کو مسخر کرنا ہو تاکہ وہ واپس کبھی نہ جائے، تو 5 کیلوں کا دیا ہے، تو 1 کیل بس دیوار میں لگائیں، انشاءاللہ الحمدللہ 1 دفعہ کا عمل ضرور کامیاب ہوگا۔ اسی کے ساتھ اپنی اس بہن کو اجازت دیں، عمل سے پہلے اجازت لیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔ السلام علیکم پیارے بہن بھائیوں، ایک چھوٹا سا پیغام۔ آپ بہت سے وظائف سوشل میڈیا سے پکڑ کر کرتے ہیں، آپ کو نہیں پتا کہ وہ آپ کے لیے بہتر ہے یا نہیں ہے۔ آپ جب بھی وظائف کریں پہلے استخارہ کروائیں، اللہ کی رضا جانیں۔ جب بھی آپ ہمارے پاس آئیں تو یہ کہیں کہ استخارہ موکل کر دیں، وہ عمل کامیاب ہوگا، چاہے رشتوں کا ہے، پیار محبت کا ہے، رزق کی بندش کا ہے، جادو، صفی علم، کالا علم، اور یا اس کی کاٹ کا ہے، یا نظر بد کا ہے، بچوں کی نافرمانی کا ہے، کوئی بھی عمل ہے، بیماری کا، حاجت کا، پر ایک دفعہ پہلے آپ اپنی بہن سے رابطہ کریں، مدرسے سے استخارہ کروائیں۔ استخارہ فی سبیل اللہ ہے، کوئی ہدیہ نہیں لیا جاتا۔ آپ ایک دفعہ اپنی بہن کو یاد کریں۔ جتنے مرضی آپ وظائف کر لیں، آپ 1000 عامی لوگوں کے پاس جو سوشل میڈیا پہ بیٹھے ہیں ان کے پاس ہو کر میرے پاس آئیں۔ اگر وہ آپ کا مسئلہ حل کر دے، اپنی بہن کو بھی ضرور بتائیں کہ اس نے ہمارا مسئلہ حل کیا۔ اور ایک دفعہ استخارہ کرنے کے بعد، استخارہ موکل خاص استخارہ ہے، اس کے بعد اگر آپ عمل کرتے ہیں تو کوئی بھی یقین مانے آپ کے آگے آڑ نہیں آئے گی۔ ماں سے اللہ کے عامی لوگوں سے دور رہیں، وہ بہت زیادہ آپ کے اوپر جادو کر دیتے ہیں، آپ کے ناموں پہ جادو کر دیتے ہیں۔ اور بیٹیوں سے یہ چھوٹی سی گزارش ہے، عامی لوگوں سے دور رہیں۔ بہت سی ایسی مائیں بہن بیٹیاں ہمارے پاس آتی ہیں تو بہت زیادہ روتی ہیں، کوئی تصویر مانگتا ہے، کوئی ویڈیو مانگتا ہے، کوئی کچھ کہتا ہے۔ دور رکھے اپنی بہن، ماں اور بیٹیوں کو۔ جزاک اللہ خیرہ۔